नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुछ दिन पहले क्या हुआ कि शाम के 6 बजे थे। हम लोग बिज़ी हैं आजकल ये गज़ा की हेल्प के लिए, फ़लस्तीन में जो भी कुछ हो रहा है और उसके लिए स्टाफ़ बैठा हुआ था। मेरा नायब कासद और असिस्टेंट जो है मोटरसाइकिल पे निकले हैं। जैसे ही उन्होंने यू टर्न लिया है तो पीछे से एक तेज़ चलती हुई गाड़ी जो कि उनके अंदर लगी है और जो नायब कासद है वो बहुत दूर जा गिरा और दोनों को चोट आई, लेकिन असिस्टेंट को भी चोट आई, लेकिन दूसरे बंदे को जो है बहुत ज़्यादा चोट आई और उसकी वजह से उसकी टांग का फ्रैक्चर हो गया। हिप बोन में भी फ्रैक्चर हुआ और टांग भी उसकी टूट गई। वो बेचारा अकेला कफ़ील था अपनी फैमिली को, वो फैमिली की कफ़ालत करने वाला, ख़ानदान का वाली वारिस वो अकेला ही था। बच्चे उसके छोटे हैं। लेकिन क्या हुआ, वो जब लड़का भाग गया, उसको गाड़ी भी छोड़ गया वहीं पे और भाग गया। उसको जब देखा तो वो ड्रंक था, उसने शराब पी हुई थी और बिल्कुल भी वो अपनी सेंसेस में नहीं था और उसका तो एक शौक हो गया ना, उसने ओवर स्पीडिंग की या उसने देखा नहीं या उसने गलती से गाड़ी की टक्कर मार दी मोटरसाइकिल वाले को। तो इस तरह के रोज़ हादसात होते हैं, एक्सप्रेस वे पे होते हैं और हमारे सराउंडिंग में होते हैं। और अभी क्या किया है, अभी पंजाब पुलिस इस पे थोड़ी एक्टिव हुई है। उसने कल जो है 16 बंदे पकड़े हैं जो कि कम उम्र ड्राइवर्स हैं और उस पे उन्होंने कुछ एफआईआर्स वगैरह काटी हैं और उनको एलिजिबल नहीं करार दिया कि वो अब्रॉड जा सकें या बाहर जा सकें या अपने लाइसेंस बनवा सकें या किसी भी तालीमी इदारे में दाखिला वो उनका बाद में फिर हो सके। लेकिन रूल्स तो पहले से ही हैं, इम्प्लीमेंटेशन कोई नहीं है, कोई कानून नहीं है। मैं समझती हूँ कि पुलिस को इससे ज़्यादा जो है सेंसिटाइज़ होने की ज़रूरत है और जहाँ पे भी एक ओवर स्पीडिंग देखें या कोई भी लेन को क्रॉस करे या तोड़े तो उसका भी इनको नोटिस लेना चाहिए। और दूसरा, इसके अलावा आजकल सर्दियाँ हैं और जो भी ड्राइवर हजरात हैं, कम उम्र हैं या पूरे मैच्योर ड्राइवर्स हैं या फीमेल ड्राइवर्स हैं, उनको देखना चाहिए कि उनकी गाड़ियों के नीचे कहीं कोई पेट तो नहीं है, कोई बिल्ली का बच्चा या कोई डॉग का बच्चा, कोई ऐसा जानवर तो नहीं है जो सर्दी से छुप के बैठा हुआ है, तो वो भी उसके नीचे आके तो उसकी भी जान का ज़ियाँ हो सकता है। पिछले दिनों मेरे नेक्स्ट डोर नेबर का लड़का, उनका ड्राइवर, उसने गाड़ी अपनी बड़ी स्लो मोशन में वो लेके गया, लेकिन उसने उसके नीचे एक बिल्ली का बच्चा जो दे दिया। बिल्ली का बच्चा वहीं पे कोई 3-4 महीने मेरा ख्याल उसकी एज होगी बच्चे की, पेट की, वो वहीं पे उसकी मतलब सारा उसके गले से निकल के चीज़ें बाहर आ गई, उसकी आंखें तक उबल के बाहर आ गई। मेरे सामने देखने की ये बात है और विद इन अ सेकंड, मेरा ख्याल है हार्डली कोई 70-80 सेकंड्स लगे होंगे, 1 मिनट 1.5 मिनट के अंदर अंदर जो है वो वहीं पे तड़प तड़प के मर गया। इतना ज़्यादा वो सीवियर उसका एक्सीडेंट हुआ, इतनी स्लो स्पीडिंग पे भी कि उसकी चीख भी नहीं निकली, बिल्ली के बच्चे के बोलने की आवाज़ तक नहीं आई। तो मैं यही गुजारिश करूँगी ड्राइवर हजरात से और तमाम लोगों से कि जो भी ड्राइव करते हैं, जो भी अपनी गाड़ियों को सुबह सवेरे लेके निकलते हैं, शाम में, दोपहर में, वो छोटी सी एक नज़र अपनी गाड़ियों के नीचे भी मार लिया करें कि कहीं इसके नीचे कोई जानवर तो नहीं है, कोई ऐसा बच्चा बिल्ली का या कुत्ते का या कोई और परिंदा तो नहीं है छुप के बैठा हुआ, तो उसको पहले वो उधर से निकाल दिया करें ताकि किसी भी किस्म का ऐसी कोई इनकन्वीनियंस जो सिचुएशन पैदा ना हो। अच्छा, अभी कुछ लोग बहुत ज़्यादा फ़ील करते हैं, वही जानवर के बच्चे कुछ लोगों के लिए अपनी औलाद से ज़्यादा अज़ीज़ होते होंगे और औलाद की तरह अज़ीज़ होते होंगे। औलाद से ज़्यादा, मैं ख़ैर ज़्यादा शायद कह गई हूँ, लेकिन औलाद की तरह अज़ीज़ होते होंगे। कुछ लोग बहुत टची होते हैं, बहुत सेंसिटिव होते हैं और उनके लिए बहुत मुश्किल हो जाता है अपनी इमोशंस को कंट्रोल करना। तो इसलिए ख़्याल रखा करें दूसरों का, अपना भी, खुश रहें और सबका ख़्याल रखें। थैंक यू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुछ दिन पहले क्या हुआ कि शाम के 6 बजे थे। हम लोग बिज़ी हैं आजकल ये गज़ा की हेल्प के लिए, फ़लस्तीन में जो भी कुछ हो रहा है और उसके लिए स्टाफ़ बैठा हुआ था। मेरा नायब कासद और असिस्टेंट जो है मोटरसाइकिल पे निकले हैं। जैसे ही उन्होंने यू टर्न लिया है तो पीछे से एक तेज़ चलती हुई गाड़ी जो कि उनके अंदर लगी है और जो नायब कासद है वो बहुत दूर जा गिरा और
دونوں کو چوٹ آئی، لیکن اسسٹنٹ کو بھی چوٹ آئی، لیکن دوسرے بندے کو جو ہے بہت زیادہ چوٹ آئی اور اس کی وجہ سے اس کی ٹانگ کا فریکچر ہو گیا، ہپ بون میں بھی فریکچر ہوا اور ٹانگ بھی اس کی ٹوٹ گئی۔ وہ بیچارہ اکیلا کفیل تھا اپنی فیملی کو، فیملی کی کفالت کرنے والا، خاندان کا والی وارث وہ اکیلا ہی تھا، بچے اس کے چھوٹے ہیں۔ لیکن کیا ہوا، وہ جب لڑکا بھاگ گیا، اس کو گاڑی بھی چھوڑ گیا وہیں پہ اور بھاگ گیا۔ اس کو جب دیکھا تو وہ ڈرنک تھا، اس نے شراب پی ہوئی تھی اور بالکل بھی وہ اپنی سینسز میں نہیں تھا، اور اس کا تو ایک شوق ہو گیا نا، اس نے اوور سپیڈنگ کی یا اس نے دیکھا نہیں یا اس نے غلطی سے گاڑی کی ٹکر مار دی موٹر سائیکل والے کو۔ تو اس طرح کے روز حادثات ہوتے ہیں، ایکسپریس وے پہ ہوتے ہیں اور ہمارے سراؤنڈنگ میں ہوتے ہیں۔ اور ابھی کیا کیا ہے، ابھی پنجاب پولیس اس پہ تھوڑی ایکٹیو ہوئی ہے، اس نے کل جو ہے 16 بندے پکڑے ہیں جو کہ کم عمر ڈرائیورز ہیں، اور اس پہ انہوں نے کچھ ایف آئی آرز وغیرہ کاٹی ہیں اور ان کو ایلیجیبل نہیں قرار دیا کہ وہ ابراڈ جا سکیں یا باہر جا سکیں یا اپنے لائسنس بنوا سکیں یا کسی بھی تعلیمی ادارے میں داخلہ وہ ان کا بعد میں پھر ہو سکے۔ لیکن رولز تو پہلے سے ہی ہیں، امپلیمنٹیشن کوئی نہیں ہے، کوئی قانون نہیں ہے۔ میں سمجھتی ہوں کہ پولیس کو اس سے زیادہ جو ہے سینسٹائز ہونے کی ضرورت ہے، اور جہاں پہ بھی ایک اوور سپیڈنگ دیکھیں یا کوئی بھی لین کو کراس کرے یا توڑے تو اس کا بھی ان کو نوٹس لینا چاہیے۔ اور دوسرا اس کے علاوہ آج کل سردیاں ہیں اور جو بھی ڈرائیور حضرات ہیں، کم عمر ہیں یا پورے میچور ڈرائیورز ہیں یا فیمیل ڈرائیورز ہیں، ان کو دیکھنا چاہیے کہ ان کی گاڑیوں کے نیچے کہیں کوئی پیٹ تو نہیں ہے، کوئی بلی کا بچہ یا کوئی ڈاگ کا بچہ، کوئی ایسا جانور تو نہیں ہے جو سردی سے چھپ کے بیٹھا ہوا ہے، تو وہ بھی اس کے نیچے آ کے تو اس کی بھی جان کا زیاں ہو سکتا ہے۔ پچھلے دنوں میرے نیکسٹ ڈور نیبر کا لڑکا، ان کا ڈرائیور، اس نے گاڑی اپنی بڑی سلو موشن میں وہ لے کے گیا، لیکن اس نے اس کے نیچے ایک بلی کا بچہ جو دے دیا، بلی کا بچہ وہیں پہ کوئی 3-4 مہینے میرا خیال اس کی ایج ہوگی بچے کی، پیٹ کی، وہ وہیں پہ اس کی مطلب سارا اس کے گلے سے نکل کے چیزیں باہر آ گئیں، اس کی آنکھیں تک ابل کے باہر آ گئیں، میرے سامنے دیکھنے کی یہ بات ہے۔ اور ودن اے سیکنڈ، میرا خیال ہے ہارڈلی کوئی 70-80 سیکنڈز لگے ہوں گے، 1 منٹ 1.5 منٹ کے اندر اندر جو ہے وہ وہیں پہ تڑپ تڑپ کے مر گیا۔ اتنا زیادہ وہ سویئر اس کا ایکسیڈنٹ ہوا، اتنی سلو سپیڈنگ پہ بھی کہ اس کی چیخ بھی نہیں نکلی، بلی کے بچے کے بولنے کی آواز تک نہیں آئی۔ تو میں یہی گزارش کروں گی ڈرائیور حضرات سے اور تمام لوگوں سے کہ جو بھی ڈرائیو کرتے ہیں، جو بھی اپنی گاڑیوں کو صبح سویرے لے کے نکلتے ہیں، شام میں دوپہر میں، وہ چھوٹی سی ایک نظر اپنی گاڑیوں کے نیچے بھی مار لیا کریں کہ کہیں اس کے نیچے کوئی جانور تو نہیں ہے، کوئی ایسا بچہ بلی کا یا کتے کا یا کوئی اور پرندہ تو نہیں ہے چھپ کے بیٹھا ہوا، تو اس کو پہلے وہ ادھر سے نکال دیا کریں تاکہ کسی بھی قسم کا ایسی کوئی انکنوینئنس جو سچویشن پیدا نہ ہو۔ اچھا، ابھی کچھ لوگ بہت زیادہ فیل کرتے ہیں، وہی جانور کے بچے کچھ لوگوں کے لیے اپنی اولاد سے زیادہ عزیز ہوتے ہوں گے اور اولاد کی طرح عزیز ہوتے ہوں گے۔ اولاد سے زیادہ، میں خیال زیادہ شاید کہہ گئی ہوں، لیکن اولاد کی طرح عزیز ہوتے ہوں گے۔ کچھ لوگ بہت ٹچی ہوتے ہیں، بہت سینسٹیو ہوتے ہیں اور ان کے لیے بہت مشکل ہو جاتا ہے اپنی ایموشنز کو کنٹرول کرنا۔ تو اس لیے خیال رکھا کریں دوسروں کا، اپنا بھی، خوش رہیں اور سب کا خیال رکھیں۔ تھینک یو۔